अल्फाज नहीं कैसे मैं कहूँ, बस दुख है तेरे जाने का। अलविदा अरशद शरीफ, हमें माफ़ कर देना क्योंकि हम तुम्हारी हिफाजत नहीं कर सके। मजबूरी थी क्योंकि मुल्क गद्दारों के हाथ में था। हुकूमत पाकिस्तान उससे तो किसी अच्छे की उम्मीद ही ना रखें। जिन लोगों ने भी अरशद शरीफ के साथ ये जुल्म किया है, क्या आप भूल गए हैं कि आपने भी मरना है? कब तक ये खौफ के साए हम पे मंडलाते रहेंगे? कब तक ऐसे हक सच पे उठने वाली आवाज़ों को बंद कर दिया जाए? और जब अल्लाह की पकड़ आएगी ना, तो फिर आप भी नहीं बच सकेंगे। आप माफ़ी मांगेंगे लेकिन आपको माफ़ी नहीं मिलेगी। जो आज आपने अरशद शरीफ के साथ किया है ना, वो इंतहा दर्जे का जुल्म है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रिमटेक मीडिया। मैं हूँ सलमा अज़ीज़। आज सुबह सुबह एक बहुत ही दर्दनाक खबर सुनने को मिली और यकीनन बीइंग पाकिस्तानी हम सब के दिल इस खबर पे बहुत ज़्यादा अफसरदा हैं। और ये एक ऐसी बात है कि जिसको बयान करने के लिए अल्फाज नहीं मिल रहे। आप सब जानते हैं अरशद शरीफ एक नामवर सहाफ़ी, एक दलेर सहाफ़ी और एक ऐसा सहाफ़ी कि जिसको किसी का खौफ नहीं था सिवाय अल्लाह के। उनको शहीद कर दिया गया कीनिया में, नैरोबी के इलाके में। उनके सर में गोली मारी गई और हम जानते हैं कि पाकिस्तान में उनके लिए जीना किसने हराम कर दिया था, किसने मुश्किल कर दिया था उनके लिए यहाँ अपने वतन में रहना। हालांकि हम ये भी जानते हैं कि उनकी फैमिली हिस्ट्री को देखें तो उनके वालिद, उनके भाई इस मुल्क पर, इस मट्टी पर पहले ही अपनी जान निसार कर चुके हैं। और इतना मुहिब्बुल वतन शहरी जो इस मुल्क में रहकर अपनी खिदमत सर अंजाम दे रहा था, हक सच की आवाज़ बुलंद कर रहा था, जिसने कुछ ऐसा गलत नहीं किया था कि उसको इतना मजबूर कर दिया जाए कि वो आखिर इस पाकिस्तान को, जिसके लिए उसके आबा व अजदाद ने अपनी जानें तक कुर्बान की, इस पाकिस्तान को छोड़कर उसको मजबूर कर दिया जाए कि वो भाग जाए यहाँ से अपनी जान बचाने के लिए। अरशद शरीफ ने बहुत पहले ही सबको बता दिया था कि मेरी जान ख़तरे में है, और वो ये भी बता चुके थे कि कौन लोग हैं जो उनकी जान लेना चाहते हैं। मेरे पास तो वो अल्फाज ही नहीं हैं कि मैं जिसमें बयान कर सकूं कि किस कदर गैर यकीनी किसी कैफियत पैदा हो गई है इस मुल्क में। सच की आवाज़ बुलंद करने वालों को इतना डरा दिया जाता है, बल्कि उनको खामोश ही करवा दिया जाता है, यहाँ तक कि उनको जीने से भी हाथ धोने पड़ते हैं। इंतहाई अफसोस की बात है कि एक ऐसी आवाज़ जो हक सच की आवाज़ है, एक निडर इंसान की आवाज़ है, उसको ऐसे खामोश करवा दिया गया। और तमाम बाकी जो लोग हक सच की आवाज़ बुलंद करना चाहते हैं, उनको डराने के लिए ये एग्ज़ाम्पल सेट कर दी गई कि अगर आप सच बोलेंगे और अगर आप मखसूस लोगों के ख़िलाफ़ बोलेंगे तो आपको जान से हाथ धोना पड़ेंगे। कब तक ये खौफ के साए हम पे मंडलाते रहेंगे? कब तक ऐसे हक सच पे उठने वाली आवाज़ों को बंद कर दिया जाए? जिन लोगों ने भी अरशद शरीफ के साथ ये जुल्म किया है, क्या आप भूल गए हैं कि आपने भी मरना है? क्या आप भूल गए हैं कि आपसे ज़्यादा ताकतवर एक ज़ात आसमान पर बैठी हर वक्त देख रही है? आपके कंधों पे मौजूद आपके फरिश्ते आपके तमाम अहमाल लिख रहे हैं। और जब अल्लाह की पकड़ आएगी ना, तो फिर आप भी नहीं बच सकेंगे। आप माफ़ी मांगेंगे लेकिन आपको माफ़ी नहीं मिलेगी। आप बचने के लिए जगह ढूंढेंगे लेकिन आपको भी बचने की जगह नहीं मिलेंगी। जो आज आपने अरशद शरीफ के साथ किया है ना, वो इंतहा दर्जे का जुल्म है, इंतहा दर्जे का जुल्म। और इसका जवाब अल्लाह आपसे लेगा, इसका हिसाब अल्लाह आपसे लेगा। और पूरी कौम आज इस दुख में मुब्तला है। हम अरशद शरीफ की फैमिली के साथ बराबर उनके दुख में शरीक हैं। हम बिल्कुल ऐसा महसूस कर रहे हैं कि आज इस कौम का बेटा, इस कौम का भाई और एक बहादुर सहाफ़ी इस दुनिया से सिर्फ गया नहीं, छीना गया है। तो कौन सा नुकसान हुआ है अरशद शरीफ का? अरशद शरीफ को जिन लोगों ने कत्ल किया, शहीद किया, उन लोगों को शायद इस बात का अंदाज़ा नहीं है कि वो तो ज़िंदा अमर हो गया। अरशद शरीफ की इस दुनिया से रुखसती आर्जी है, वो हमारे दिलों में उसी तरह से मौजूद हैं। वो उसी तरह से अपनी उसी
بہادرانہ آواز کے ساتھ ہمارے ذہنوں میں، ہمارے دلوں میں اسی طرح سے اپنا سحر طاری کیے ہوئے ہیں، اور جو مشن لے کر وہ چلے تھے وہ مشن رکا نہیں۔ ارشد شریف نے جس حق سچ کی آواز کو بلند کیا اور لوگوں میں جو شعور پیدا کیا اور لوگوں کو جو بتایا کہ کون لوگ ہیں جو ملک کے اصل غدار ہیں، اب ہر شخص میں ایک ارشد شریف موجود ہے، اور ہر شخص جانتا ہے کہ کون ہیں وہ لوگ کہ جنہوں نے اس ملک کو اس حد تک نقصان پہنچانے کی ٹھان لی ہے کہ ایسی بہادر آوازوں کو بھی دبا دیا جاتا ہے۔ ارشد شریف شہید کی والدہ دعائیاں دے رہی ہیں، ایک کرب سے گزر رہی ہیں، آپ اندازہ نہیں لگا سکتے۔ ایک ماں جس نے پہلے اپنا شوہر، پھر اپنا بیٹا اور اب آخری بیٹا جو اس گھر کا واحد مرد، وہ بھی کھو دیا، اور تکلیف کی بات تو یہ ہے کہ اس ماں کی دعائیاں سنیں کہ اس بچے کی جو جسد خاکی ہے اس کو واپس لانے کے لیے وہ اپیلیں کر رہی ہے، لیکن کوئی سن نہیں رہا۔ حکومت پاکستان اس سے تو کسی اچھے کی امید ہی نہ رکھیں، اور کینیا کا جو سفارت خانہ ہے، پاکستان میں جو کینیا کا سفارت خانہ ہے، وہ بھی مدد نہیں کر رہا، وہ بھی اس چیز میں کوئی تعاون نہیں کر رہا ہے ان کی فیملی کے ساتھ۔ یہ ایک انتہائی دردناک کیفیت ہے کہ آپ کے بچے کو ایک غیر ملک میں اس طرح سے بے دردی سے شہید کر دیا جائے، اور پھر اس کا جسد خاکی لانے میں مدد بھی نہ فراہم کی جائے۔ حکومت اور وہ تمام مشینری جو اس چیز کو ممکن بنا سکتے ہیں کہ ان کے بچے کا جسد خاکی واپس لا سکتے ہیں، وہ کوئی مدد نہیں کر رہے۔ اب تک بے سود، خاموش اور انتہا درجے کے، ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ احساس سے خالی لوگ، ان کی کوئی مدد نہیں کر رہے۔ چیف جسٹس آف پاکستان سے ہماری گزارش ہے کہ پلیز آپ اس واقعے کا نوٹس لیں۔ ہر گھر میں، ہر بندے نے یہ وقت دیکھنا ضرور ہے، چاہے شہادت کے ذریعے یا اپنی طبعی موت کے ذریعے، پر موت سب پر آنی ہے۔ پر اس طرح سے بے دردی سے اگر کسی کا بیٹا شہید کر دیا جاتا ہے اور اس کا جسد خاکی تک لانے کے انتظامات کرنے کی کوئی کوششیں نہیں کی جاتی، تو یہ ایک انتہائی تکلیف دہ بات ہے۔ چیف جسٹس صاحب، آپ کو اللہ نے وہ اختیار دے رکھا ہے جو ہر کسی کے پاس نہیں، اور آپ پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے، اور ساری نظریں آپ پر ٹکی ہیں۔ آپ ایک حکم کر دیں اور اس حکومت سے کہہ دیں کہ خدا را اپنی فرعونیت کو ایک سائڈ پر رکھیں، وہ تو باقی تحقیقات بعد میں ہوں گی کہ کس نے کیا، کیا کیا۔ ابھی فی الحال درخواست یہی ہے کہ چیف جسٹس صاحب برائے مہربانی آپ احکامات جاری کیجیے کہ ارشد شریف کی جو جسد خاکی ہے اس کو پورے عزت و احترام کے ساتھ، پورے اعزاز کے ساتھ وطن واپس لایا جائے، کیونکہ یہ وہ سپوت ہے، وہ بہادر سپوت ہے کہ جس کے آباء و اجداد نے، اور اب اس نے خود اس وطن کی خاطر اپنی جان دی۔ برائے مہربانی اس واقعے کا نوٹس لیں، جلد از جلد ارشد شریف کی فیملی میں یہ جو ایک درد کی کیفیت ہے اس کو کم کرنے کے لیے اپنا حصہ ڈالیں، اور ارشد شریف کی جسد خاکی کو واپس لانے کے لیے احکامات جاری کریں۔ شکریہ۔